लेकिन दोस्तों इनसाइड भी मौजूद फकर पे खुश आमदीद। दिन चढ़ते ही धमाका सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर जनाब एक नया घुमसान का रन डल गया है और जनाब शाह जी मोहतरम जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने जो है वो इस बात का वाज़ेह तौर पर इशारा दे दिया कि पायन मैं नीचे छड़ना तानू। और इस मौके पर खास तौर पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ अगर तौहीन अदालत की कार्रवाई का इशारा दिया जाए तो जनाब इसका मतलब ये है कि गेम ना सिर्फ ऑन है बल्कि ये गेम अब सुपरलेटिव डिग्री पर जाती हुई नजर आ रही है। और इसका मतलब ये है कि शाह जी ने जनाब इस वक्त एक नया स्यापा डाल दिया है और खास तौर पर यह स्यापा उस वक्त डाला गया है जब मोहतरम चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी साहब रुखसत पर गए हैं। और चीफ जस्टिस के रुखसत पर जाते ही ये जो नई कार्रवाई डाल दी गई है ये इस बात का एक वाज़ेह इशारा है कि जनाब पाकिस्तान की अदालती तारीख के अंदर माजी में दोहराई जाने वाली तारीख को एक मर्तबा फिर दोहराया जा रहा है, यानी पुरानी फिल्म नए प्रिंटों के साथ नुमाइश के लिए रेडी है। अब क्या होगा ये एक इंपॉर्टेंट सवाल है, क्योंकि आज एक जानिब शाह जी अपने जुडिशियल ऑर्डर की खिलाफ वर्जी पर बरहम थे तो दूसरी जानिब एडमिनिस्ट्रेटिवली जिस जज को इस बेंच से निकाला गया था और उसके लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जेर सरबराह कमेटी ने एक ऑर्डर भी पास किया था, उस जज यानी मोहतरमा आयशा मलिक साहिबा को अपने साथ उस बेंच में बिठाकर और खासकर अपने चुनिंदा रिपोर्टर्स को सुबह सुबह अपने बेंच में मदऊ करके जनाब इस बात का पैगाम दिया गया है कि अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का कंट्रोल इनडायरेक्टली शाह जी के पास है। और इस बात का वाज़ेह सबूत हमें आज की कार्रवाई में मिलता है, क्योंकि आज केस के आगाज पर ही जनाब मंसूर अली शाह साहब ने जो केस का जो स्पीड है वो 120 से ऊपर ही रखी थी, यानी मोटरवे पर जो स्पीड होती है ना स्पीड लिमिट है 120। आज शाह जी ने जनाब ये 210 के ऊपर ही जनाब अपने एक्सीलेटर पर पांव रखा था और जनाब वो भरपूर स्पीड के अंदर हर एक चीज को दाएं बाएं किए हुए जनाब इस मामले को लेके आगे बढ़ रहे थे। और इस हवाले से कार्रवाई के बाद एक खत भी तहरीर किया गया है मोहतरम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के सरबराह जनाब अमीनुद्दीन खान के नाम। और इस खत में जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, मोहतरमा जस्टिस आयशा मलिक साहिबा और मोहतरम जस्टिस अकील अब्बासी साहब की तरफ से इस बात पर बरहमी का इजहार किया गया है कि जजेस कमेटी के फैसले को किस तरीके से जुडिशियल ऑर्डर के ऊपर अप्लाई किया जा सकता है। जुडिशियल ऑर्डर किसी भी कमेटी से ज्यादा बालातर होता है। और इसी खत के अंदर एक ऐसा इंकशाफ किया गया है जो खुद चीफ जस्टिस जनाब याह्या अफरीदी साहब के मौकफ की तायीद करता है और जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के उस बयान को जो कि उन्होंने बड़ी अदालत में सबके सामने दिया था उसकी तरदीद करता हुआ नजर आ रहा है। और खुद जनाब मंसूर अली शाह साहब अपने ही इस झूठ पर से पर्दा नुमाई करते हुए नजर आ रहे हैं। आपको याद होगा कि इस केस में जब जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने डिप्टी रजिस्ट्रार को कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट का नोटिस जारी किया था तो उस मौके पर उनका यह कहना था कि मैं जजेस कमेटी का मेंबर हूं, मुझे बुलाए बगैर, मुझे मदऊ किए बगैर ये जजेस कमेटी का इजलास कैसे हो सकता है। और इसी नुक्ते के ऊपर जनाब शाह जी ने भरी अदालत के अंदर जनाब जस्टिस याह्या अफरीदी और जनाब जस्टिस अमीनुद्दीन खान पर इनडायरेक्टली तनकीद की थी और उन्होंने इस बात का इजहार किया था कि जनाब ये जजेस कमेटी जो है वो किस तरीके से अपनी कार्रवाई को जारी रख सकती है। और इसी नुक्ते पर उस वक्त मोहतरमा आयशा मलिक साहिबा ने इस बात का इजहार किया था। उन्होंने ये रिमार्क्स दिए थे कि 2 लोगों का 3 लोगों का जो जहन है, जो उनकी सोच है या उनकी जो कुव्वत फैसला है वो किस तरीके से एक शख्स की राय से ज्यादा जो है वो कम हो सकती है, इज्तिमाई सोच इनफरादी सोच से ज्यादा पावरफुल हो सकती है। और आज अपने खत में खुद मोहतरम जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने इस बात को यानी अपने झूठ पर से जो उन्होंने गलत बयानी की थी भरी अदालत में उसके ऊपर से पर्दा उठाया है, ये लिखते हुए जो जिसका उन्होंने इंकशाफ किया है कि जजेस कमेटी के इजलास जो कि 16 जनवरी को हुआ था उस इजलास के लिए जनाब चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ऑफिस से उनके साथ राब्ता किया गया था और उनको इस कमेटी के इजलास में मदऊ किया गया था। उनसे कहा गया था कि जनाब आप इस कमेटी के इजलास में शामिल हो। और जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने मोहतरम चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ऑफिस को इस बात से आगाह किया था कि जनाब, और तहरीरी तौर पर आगाह किया था कि जनाब मैं इस कमेटी के इजलास में इस एजेंडे के तहत शिरकत नहीं करूंगा क्योंकि मैं
ऑलरेडी एक जुडिशियल ऑर्डर पास कर चुका हूं और इस जुडिशियल ऑर्डर के पास करने के बाद इस कमेटी के इजलास में शिरकत करना मेरे लिए मुमकिन नहीं है। यानी ये बात इस बात की तरफ इशारा करती है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने भरी अदालत में जो मौक़िफ़ इख्तियार किया था, ये कहते हुए कि जनाब मुझे तो इस कमेटी का इजलास में मदऊ ही नहीं किया गया, मैं तो इस कमेटी का मेंबर था, मेरे बगैर ये इजलास कैसे मुनक्कद किया गया, वो सरीहन झूठ था, वो सरीहन गलत बयानी थी और दरोग गोई थी। और आज जब वो इस बात का इजहार कर रहे हैं कि जनाब मुझे इस सारी सूरत हाल का पता था, मैंने तहरीरी तौर पर ये बात लिख कर दी थी कि मैं इस इजलास में शामिल नहीं हो सकता, तो जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब पूरे के पूरे इमरान खान ही लगे हैं। क्योंकि जिस तरीके से यूटर्न लिया खुद जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने अपने बयान से, वो इस बात का सबूत है कि तमाम के तमाम इमरानदार जो हैं वो इसी तरीके से ही यूटर्न लेते हैं, जब भी मौका मिलता है अपनी बात से पलट जाते हैं और भरी अदालत के अंदर जनाब इस बात का जो है वो सबूत देते हुए नजर आते हैं कि जनाब सबसे हमसे ज्यादा बढ़कर आइन के ऊपर और कानून के ऊपर पैरा देने वाला कोई नहीं। और इस हवाले से एक दिलचस्प सूरत हाल जो है वो पैदा होती है उस वक्त जब इस कार्रवाई का आगाज होता है। आज दिन के आगाज पर ही 9 बजे जनाब अदालत सज जाती है। अदालत के सजने के बाद रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को तलब किया जाता है और रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट को अपनी अदालत के रूबरू जनाब खड़ा देखकर मंसूर अली शाह साहब उनसे सवाल पूछते हैं कि जनाब दसो पायने की कर रहे हो तुसी, किस तरीके से जुडिशियल ऑर्डर को, ये जो एग्जीक्यूटिव ऑर्डर है वो उससे उस पर भारी हो सकता है। और बात उनकी दुरुस्त है, जुडिशियल ऑर्डर अपनी जगह पर मुकद्दम होता है और कोई भी एग्जीक्यूटिव ऑर्डर उस जुडिशियल ऑर्डर को किसी भी तौर पर खत्म नहीं कर सकता। लेकिन माजी में जुडिशियल ऑर्डर को एग्जीक्यूटिव ऑर्डर के तहत कई मर्तबा इसी तरीके से खत्म किया गया है, ये भी अपनी मिसाल आप है। अलबत्ता रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने अदालत के रूबरू ये मौक़िफ़ इख्तियार किया कि ये जो कस्टम्स का मुकदमा था जिसके ऊपर जनाब ये 26वीं आईनी तरमीम और आर्टिकल 191A का जिक्र हुआ, उस हवाले से रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट ने भरी अदालत में कहा कि जनाब ये वाला जो केस था जो आपकी अदालत में लग गया, ये इनफैक्ट कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट का केस था और गलती से ये आपकी अदालत यानी रेगुलर बेंच के अंदर फिक्स हो गया। जिस वक्त ही इस गलती का इदराक हुआ, फौरी तौर पर जनाब इसका नोटिस लिया गया और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को एक नोट तहरीर किया गया जिसमें इस गलती के बारे में उनको आगाह किया गया और उनको इस बात का जो है वो उनको जो है वो बताया गया कि जनाब इस गलती की इस्लाह की जाए और इस केस को रेगुलर बेंच से हटाकर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच के अंदर शिफ्ट किया जाए। जिस पर जजेस कमेटी का इजलास हुआ और जजेस कमेटी ने इस केस को रेगुलर बेंच से हटाकर कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच में फिक्स किया और उसके लिए तारीख का इजरा भी हो गया, यानी 27 जनवरी। अब इस पर जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने कहा कि ये नोट जो है वो आप अदालत के रूबरू पेश करें, जिस पर वो नोट उनको दिया भी गया और उनको बताया भी गया कि जनाब ये नोट भी फाइल में लगा है। इस पर जनाब शाह जी का ये कहना था कि हमारा ऑर्डर बहुत ही ज्यादा वाज़ेह था, जुडिशियल ऑर्डर को इस तरह सेट असाइड नहीं किया जा सकता। ये उनके रिमार्क्स दिए और जस्टिस और जो शाह जी थे जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, वो अपने इस मौक़िफ़ पर कायम थे कि जनाब ये जो रेगुलर बेंचेस हैं ये कॉन्स्टिट्यूशनली इस बात के लिए इम्पावर हैं कि वो अपनी ज्यूरिसडिक्शन के अंदर आने वाले मुकदमात की समाअत कर सकते हैं। इस पर शाह जी ने दोबारा वो नोट देकर रजिस्ट्रार को मुखातब किया और उनका ये कहना था कि आपका ये नोट आपके बयान से मुख्तलिफ है। आप कह रहे हैं कि गलती हो गई, जबकि इस नोट में इस बात का कोई जिक्र नहीं है। आपने अपने नोट में लिखा है कि 16 जनवरी को एक ऑर्डर जारी हुआ और इस ऑर्डर की बुनियाद पर आप एक नया बेंच बनाने की बात कर रहे हैं। ऑर्डर में तो हमने वाज़ेह तौर पर लिखा था कि केस किस बेंच में लगेगा और उसके साथ साथ ये भी बताया था कि बेंच में किसी तरह की कोई तब्दीली नहीं हो सकती। ये केस वही बेंच सुनेगा जो इसके लिए पहले इम्पावर था और जिसने इस केस को सुना था। लेकिन उसके बावजूद भी इस केस के अंदर जो बेंच है उसमें भी तब्दीली की गई और उस बेंच में तब्दीली करने के साथ साथ ये ऑर्डर भी जारी किया गया। अब जनाब जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का ये जो नुक्ता उठाया गया ये भी अहमियत का हामिल है और उनको मेरा ख्याल है कि शायद ये आगाह किया गया
کہ یہ جو غلطی کا ذکر ہے یہ بینچ کے سامنے یعنی اس ججز کمیٹی کے سامنے جو ہے وہ زبانی طور پر کیا گیا تھا، لیکن زبانی طور پر اس طرح کی باتیں عمومی طور پر نہیں کی جا سکتی۔ اب اس کیس کے بعد جو ہوتا یہ ہے کہ جسٹس عقیل عباسی کو 16 جنوری کو بینچ میں شامل کیا جاتا ہے، جو کہ سندھ ہائی کورٹ میں اسی طرح کا کیس سن بھی چکے تھے اور اس کے اوپر فیصلہ بھی تحریر کر چکے تھے۔ اب اس سماعت کے مکمل ہونے کے بعد خط تحریر کیا جاتا ہے چیف جسٹس آف پاکستان مسٹر جسٹس یحییٰ افریدی صاحب کے نام اور کانسٹیٹیوشنل کمیٹی کے سربراہ جناب جسٹس امین الدین خان صاحب کے ساتھ، اور اس خط کے اندر اس بات کا ذکر کیا جاتا ہے کہ جسٹس عقیل عباسی کو 16 جنوری کو بینچ میں شامل کیا گیا، جو کہ سندھ ہائی کورٹ میں بھی کیس سن چکے تھے، اور اس کا مطلب یہ تھا کہ جسٹس عقیل عباسی صاحب اس بینچ میں آئیں اور بینچ میں آ کر اس بات کا ذکر کریں کہ جناب میں یہ کیس پہلے سن چکا ہوں، لہٰذا اب میں یہ کیس نہیں سن سکتا، اور وہ بینچ سے نکل جائیں تاکہ یہ بینچ ٹوٹ جائے، اور بینچ ٹوٹنے کے نتیجے میں جناب یہ معاملہ دوبارہ ججز کمیٹی میں جائے اور ججز کمیٹی جناب اس کیس کو شفٹ کر دیں کانسٹیٹیوشنل بینچ میں، یعنی وہ جو غلطی رجسٹرار سپریم کورٹ سے ہوئی تھی اس غلطی کو دور کرنے کے لیے میرا یہ خیال ہے کہ یہ پورا اس سلسلے کو اس طریقے سے مینج کرنے کی کوشش کی گئی تاکہ غلطی کی اصلاح بھی ہو جائے اور وہ جو دائرہ کار ہے آئین اور قانون کا وہ دائرہ کار بھی متاثر نہ ہو۔ لیکن شاہ جی نے اس غلطی کی اصلاح کرنے کی بجائے وہ جو غلطی کی اصلاح کی کوشش تھی اس کو بھی ناکام کرنے کی کوشش کی ہے، اور جو سارے کا سارا برڈن ہے وہ ججز کمیٹی کے ان 2 اراکین کے اوپر ڈالنے کی کوشش کی ہے جو اس وقت چیف جسٹس ہیں ان میں سے ایک، اور دوسری شخصیت جو ہیں جسٹس امین الدین خان صاحب وہ کانسٹیٹیوشنل بینچ کے سربراہ ہیں، لہٰذا انڈائریکٹلی یہ جو کنٹیمپٹ آف کورٹ کی کارروائی کا ذکر کیا گیا ہے اس خط میں وہ انڈائریکٹلی انہی 2 شخصیات کے لیے ہے، اور اس حوالے سے خط میں یہ بات لکھی گئی ہے کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کا اجلاس جو کہ 17 جنوری کو ہوا تھا، جسٹس منصور نے کمیٹی کو آگاہ کیا تھا کہ ان کا نقطہ نظر ریکارڈ پر موجود ہے، اور اسی وجہ سے جسٹس منصور علی شاہ نے کمیٹی میں کے اجلاس میں شرکت سے انکار کیا اور اس بات کا ذکر کیا کہ ان کی طرف سے جو آرڈر جاری کیا گیا ہے اس آرڈر پر جو ہے وہ عمل درآمد کیا جائے، اور انہیں اس معاملے میں کمیٹی میں پیش ہونے کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ کمیٹی پہلے والا بینچ تشکیل دے کر اس کیس کو 20 جنوری کو سماعت کے لیے فکس کرے۔ کیس کو سماعت کے لیے فکس نہ کرنا جوڈیشل آرڈر کو نہ ماننے کے مترادف ہے اور اس معاملے کو توہین عدالت قرار دیا گیا ہے۔ تو یہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ ایک اوپن جو لڑائی کی یا کنفرنٹریشن کی صورتحال ہے وہ ڈیولپ ہوگی، اور یہ بالکل ویسی ہی صورتحال ہے جس کا ماضی میں ہم نے ایک مظاہرہ دیکھا تھا، اور یہ مظاہرہ ہم نے سپریم کورٹ آف پاکستان میں ہی دیکھا تھا جب جسٹس سجاد علی شاہ صاحب کے خلاف سینیارٹی کے معاملے کو لے کر ایک رسہ کشی کا آغاز ہوا تھا، اور اس رسہ کشی کے نتیجے میں سپریم کورٹ واضح طور پر 2 حصوں میں تقسیم ہو گئی تھی اور 2 عدالتیں الگ الگ لگ رہی تھیں۔ 2 عدالتوں کے اندر 2 ججز اپنے اپنے الگ سے ایگزیکٹو آرڈر جاری کر رہے تھے، اور ججز کے ایک بینچ نے خود اپنے ہی چیف جسٹس کو کام سے روک کر انہیں معطل کر دیا تھا، اور ان کو معطل کرنے کا جو فیصلہ تھا وہ چیف جسٹس نے مسترد کر دیا تھا، یہ کہتے ہوئے کہ چیف جسٹس کو کوئی بھی آرڈر معطل نہیں کر سکتا کیونکہ چیف جسٹس کو جو اپوائنٹنگ اتھارٹی ہے وہ صدر ہے، اور چیف جسٹس کو یا کسی بھی جج کو نکالنے کا جو فورم ہے وہ سپریم جوڈیشل کونسل ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی جناب اکثریتی بینچ نے جو کوئٹہ سے، آپ کو یاد ہے کوئٹہ بینچ کے اندر شروع ہوا تھا، اس میں جناب رفیق تارڑ صاحب کا بھی ذکر آیا تھا کہ جناب وہ بریف کیس لے کر کوئٹہ گئے تھے، اس طرح کا ذکر تھا، جس کو ایک مرتبہ جو ہے وہ محترمہ بینظیر بھٹو شہید نے چمک کا ذکر کیا تھا۔ یہ سب اسی سینیریو کے اندر معاملہ چلا تھا جہاں پر خود جو ہے وہ عدالت نے اپنے ہی چیف جسٹس کے خلاف فیصلہ دے کر ان کو عدالت سے باہر نکالا تھا، اور اس مرتبہ بھی یہ اسی طرح کی جو کارروائی ہے وہ مجھے 26ویں آئینی ترمیم کے حوالے سے جناب منصور علی شاہ صاحب کے ذہن کے اندر پلتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور اسی کارروائی کا جو کہ جناب سجاد علی شاہ صاحب کے خلاف ہوئی تھی اسی طرح کی کارروائی کو اب جناب پہلے کوشش کی گئی تھی جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے خلاف، اور اب کوشش کی جا رہی ہے جناب جسٹس یحییٰ افریدی اور جسٹس امین الدین خان کے خلاف، اور یہ جو کارروائی ہے
اب یہ اپنے اندر ایک ایسا نیا رخ اختیار کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے جہاں پر جو ریگولر اور کانسٹیٹیوشنل بینچز ہیں یہ ایک دوسرے کے آمنے سامنے آئیں گے اور مختلف چکروں کے اندر کوئی نہ کوئی نقطے کو نکال کر آئین کی انٹرپریٹیشن 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف ہونے جا رہی ہے، اور یہ صورتحال بالکل ایک ایسے تنازع کو جنم دینے جا رہی ہے جو کہ بہت ہی زیادہ سچویشن کو نہ صرف خراب کر سکتا ہے بلکہ عدلیہ کے اندر جو ماضی میں ہم تقسیم دیکھ رہے تھے اس تقسیم کو مزید گہرا بھی کر سکتا ہے۔ لہٰذا اس معاملے کو اثر نو دیکھنے کی نہ صرف اشد ضرورت ہے بلکہ جو جوڈیشری ہے اس کو اپنے اندر پائے جانے والے اس اختلاف کو دور کرتے ہوئے آئین کے اوپر صریحاً عمل درآمد کرنے کی ضرورت ہے۔ اور میرا یہ خیال ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے حوالے سے جو پارلیمنٹ ہے، جو حکومت ہے، اس نے جو ججز کی تعداد میں اضافہ کرنے کے لیے جو قانون پاس کیا تھا، یہ جو ججز کی تعداد کو 34 کرنے کے لیے، میرا یہ خیال ہے کہ وہ ٹائم آ گیا ہے اب کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں بھی ججز کی تعداد میں اضافہ کیا جائے، کیونکہ یہ معاملہ اس طرح تھمنے والا نہیں ہے جب تک فریش بلڈ ایک کانسٹیٹیوشنل سوچ رکھنے والے ججز سپریم کورٹ میں نہیں آئیں گے۔ اس وقت تک یہ جو لڑائی ہے، یہ آئیندار اور عمران داروں کی یہ لڑائی ایسے ہی جاری رہے گی، اور اس کے نتیجے میں آئین اور قانون دونوں کے اوپر حملے، اور خاص طور پر پارلیمنٹ کے حق قانون سازی پر بھی حملے ہوتے رہیں گے، اور ان حملوں کو روکنے کے لیے سپریم کورٹ آف پاکستان میں آئین داروں کی اشد ضرورت ہے۔ اپنی رائے ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔